बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल से दीन की बातें के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, अल्लाह पाक ने हर कौम के लिए नबी भेजा, हमारे लिए भी नबी भेजा। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और अल्लाह पाक ने जितने नबी भेजे हम सबको अपना नबी मानते हैं। तो क्या आप जानते हैं कि हिंदुओं के नबी कौन हैं? जी हाँ, हिंदुओं के नबी कौन हैं? आइए सुनते हैं जनाब अब्दुल्ला सलीम साहब से। बोलो भारत माता की जय। अगर वो ला इलाहा इल्लल्लाह बोलता था तो क्या जुर्म है? ला इलाहा इल्लल्लाह तो संस्कृत जुबान में एकम्मा ब्रह्मा द्वितीय नास्ते का क्या मतलब? ला इलाहा इल्लल्लाह मतलब अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। एकम्मा ब्रह्मा द्वितीय नास्ते। ब्रह्मा मीन्स, ब्रह्मा का मतलब अल खालिक, अल खालिक का मतलब अल्लाह। वही बात है, एकम्मा ब्रह्मा द्वितीयो नास्ते ने ना नास्ते किंचन। अंश मात्र भी, अंश के बराबर भी कोई दूसरा ईश्वर नहीं हो सकता। अगर मुसलमान अरबिक जुबान के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है तो आप तो संस्कृत में पढ़ते हो। अगर मुसलमान अपने कुरान को अरबी में पढ़ता अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो आप तो संस्कृत जुबान के अंदर पढ़ते हैं। हर पूजा को सफल बनाने के लिए ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो दिवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अगर मुसलमान अपने कुरान की रक्षा के लिए पढ़ता है ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, तो आप तो अपने संस्कृत में पढ़ते नकीरस्य परविनन्ति परतानि अदबधानी वरुणस्य वर्तानि। अगर मुसलमान पढ़ता है मोहम्मद के बारे में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्कान सुज्जदा, तो आप संस्कृत के अंदर भी तो पढ़ते हैं गुरुजी अस्मल्लाम इल्ले मित्रा वरुणा दिव्यानी धत्ता इल्लल्ले वरुणो मित्रस्तेजस कामय होतार विंदरो महासुरिंदरो अल्लो जयश्च श्रेष्ठम पन्नम ब्रह्मांडम अल्लो रसूल मोहम्मद रकावरस्सु अल्लो अल्लामा। आपने कहा कि मोहम्मद पहले जिहादी थे, पता तो लगा लो कि मोहम्मद कौन थे। अनपढ़ गवार आदमी अपने गुरु के कहने पर अकल के पर्दे, अकल में ताले लग गए आपके। पता है मोहम्मद कौन थे? उठाओ भविष्य पुराण कौन के कहा गया मोहम्मद के बारे में। शंबल कराम गुख्य सबरा हमने सगहा तमन बबने विष्णु यशशा कल की प्रादुर्भविष्यति। शंबल अमल की जगह के ऊपर सोमवती के कोख से विष्णु यश यानी अब्दुल्ला के जरिए से वो कलयुग में आएंगे, उतार लेंगे। और बराहमणयस नरसिम्हानंद सरस्वती जी बराहमणयस ऊंची खानदान में आएंगे। लाओ बेटे, ऐसी नसब और ऐसे हसब और ऐसी सिफात का मालिक आज तक कोई माए का लाल पैदा नहीं हुआ, लेकिन हमारे नबी के अंदर ये पूरा मंत्र फिट आता है। ऊंचे खानदान में कौन पैदा हुए? मोहम्मद पैदा हुए। और अमन की जगह पर कौन पैदा हुए? मोहम्मद पैदा हुए। मोहम्मद के अब्बा का नाम अब्दुल्ला, मोहम्मद की अम्मी का नाम आमिना। संस्कृत में अब्दुल्ला को विष्णु यश कहा गया, उनकी माँ आमिना को सोमवती कहा गया और मक्का की जगह को शंबल गराम कहा गया। उनकी सवारी कैसी होगी? उस्तरायस परवाहि जो वधुमंत दिविर्दश्य वर्षमारत दिविझेड़ति दिविष्माना उपस पुरुष अस्मवा शुगमारुहा देवदत्तम जगतपति। जगतपति इस दुनिया का मुहाफिज, दुनिया के इंसानों का केयर करने वाला। कि काश ये कलिमा पढ़ लेता, काश ये यहूदी मुसलमान बन जाता, काश ये यहूदी कुरान समझ लेता, काश ये यहूदी हदीस समझ लेता, काश ये यहूदी का खात्मा ईमान पर होता। ये ऐसे दर्द लेने वाले जगतपति, इस धरती का मुहाफिज अश्वमा शुगमा रूहा तेज रफ्तार सवारी मेराज पर गए थे बुर्राक में। बताओ ये सारी सिफात किनके हैं? अष्टो गुनाह पुरुषम दीपयंती। मैं आपके लिए तकरीर नहीं कर रहा हूं, ये तकरीर मेरी सिर्फ नरसिम्हानंद तिवारी जी के लिए, ताकि वो सोए रात को तो सपनों में अब्दुल्ला सालिम नजर आना चाहिए। आपके इस बोरियो का जलसा नजर में आना चाहिए, आप लोग नजर में आने चाहिए। वो सोचे कि मैं तो आज तक यही समझ रहा था कि मैं ही हूँ सबसे बड़ा संत, लेकिन ये तो 23 साल का 32-33 साल का ये बच्चा हमसे ज्यादा इस अंतिम महर्षि के बारे में जानना। तुम भी मुक्ति नहीं पाओगे नरसिम्हानंदी, जन्नत तुम नहीं जा सकते, स्वर्ग तुम नहीं जा सकते।
جب تک ہمارے نبی کے دامن کو نہیں تھامو، ان کی شریعت کو نہیں مانو گے، ان کی لائی ہوئی شریعت کو فالو نہیں کرو گے تو تم بھی نہیں جیت سکتے۔ اس لیے کہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، وید آپ کا کہتا، کیا کہتا؟ ویداہم میں پروشی مہانیمادتیو وارون تپس پرستات ینیایا، یہاں نہ پکش باتیں کچھ راکھو، وید پران سنتمت بھاکو، تبلک جو سندرم چاہے کوئی بنا محمد پار نہ کوئی۔ محمد کے بغیر تمہارا بھی بیڑا پار نہیں ہوگا۔ یہ تو باتیں ہیں ان سے، یہ ساری چیزیں ان کے لیے، اس لیے کہ جہالت کی وجہ سے اناپ شناپ انہوں نے بات کی۔ محمد الرسول اللہ جہادی نہیں تھے، محمد الرسول اللہ امن پرست تھے۔ جب بھی کوئی بادشاہ کسی ملک میں داخل ہوتا ہے تو وہاں کی آبادی کو فساد کے لپیٹ میں لے لیتے، کیوں؟ تاکہ لوگ کہیں یہ بادشاہ بڑا ظالم ہے۔ ایک بادشاہ گزرا جن کا نام محمد تغلق تیمور لنگ، آدھی دنیا پر ان کی حکومت تھی۔ تیمور لنگ جب کسی شہر میں داخل ہوتا تھا، تاریخ کی یہ بات ہے، تو اس شہر میں سب سے پہلے سفید جھنڈا ہوتا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ہم صلح کرنا چاہتے، تمہارے پاس جو دولت ہے وہ دولت میرے پاس لا کر جمع کرو۔ لیکن نہیں کرتا تھا کوئی تو اگلے دن وہ سرخ رنگ کا جھنڈا گاڑتا تھا، اور اس جھنڈے کا مطلب ہوتا تھا کہ آج ٹوٹل فوجی کو، آرمی کو، پولیس والوں کو قتل کیا جائے گا۔ اس کے بعد تیسرے دن ایک کالا بلیک رنگ کا جھنڈا لگاتا تھا، اس کا مطلب ہوتا تھا کہ آج کسی کو نہیں بخشا جائے گا۔ یہی تیمور لنگ ایک ایسا بادشاہ گزرا تھا جس نے بھارت کے 1,00,000 لوگوں کو قتل کروایا تھا۔ ہندو بولیں گے، نرسمہانند جی بولے گا کہ تیمور لنگ نے 1,00,000 ہندوؤں کا قتل کرایا۔ جاؤ آذربائیجان کی وہ گھاٹی آج بھی تاریخ کی کتابوں میں لکھی ہوئی، 1,00,000 ہندوستان کے ہندو بھائیوں کا قتل نہیں کروایا، بلکہ 1,00,000 بھارت کے مسلمانوں کا سر قلم کیا تھا۔ وہ ان میں 25,000 ہندو بھائی تھے اور 75,000 اس میں مسلمان تھے۔ تیمور لنگ کون تھا؟ مسلم امپیرر تھا، مسلم بادشاہ تھا، اس کے باوجود بھی اس نے مسلمانوں کا قتل کروایا۔ اسی لیے نرسمہانند جی، اگر آپ کے دل و دماغ میں اگر یہ بھوسا بھرا ہوا ہو کہ ان مسلمان امپیرر کی وجہ سے اس دیش میں محمد الرسول اللہ کا وہ جہاد آیا، اگر جہاد نہ ہوتا، جہاد کا مطلب دشمن سے مقابلہ کرنا، اگر جہاد نہیں ہوتا تو نرسمہانند جی آج تم یورپ کنٹری کے غلام ہوتے، آج تمہارا سانس بھی تمہارا نہیں ہوتا، بلکہ تمہارا سانس بھی غلام کا غلام، انگریزوں کا غلام ہوتا۔ جہاد کی وجہ سے اس دیش میں آزادی آئی، اور اس جہاد کو بلا بھلا مت کہو۔ جہاد کا مطلب جب کوئی آپ کے سر کو قلم کرنے کے لیے آئے تو اس کے ہاتھ کو پکڑ لو، یہ جہاد نہیں، یہ کوشش ہے، یہ مقابلہ ہے ان سے۔ اگر یہ کہتے ہو کہ نہیں جہاد کا مطلب تلوار لے کر قتل کرو ہندو بھائیوں کا، تو غلط ڈیفینیشن۔ قرآن کریم کی آیت پیش کرتے ہیں، فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ۔ ایک شنکراچاریہ جی بیگوسرائے کی دھرتی پر، مولانا یہ دیکھیے لکھا ہوا ہے کہ نہیں آپ کے قرآن میں؟ کیا آپ کے قرآن میں ہے کہ مشرکین کو جہاں پاؤ قتل کر دو؟ ہم نے کہا واہ اتنا سا پڑھ لیا بس ہو گیا، اور بھی آگے پیچھے جانتے؟ اس آیت کے آگے پیچھے جانتے کہ نہیں جانتے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں جانتے۔ ہم نے پڑھا، ہمارے پاس آیا مضمون، اس میں لکھا کہ دیکھو ان مسلمانوں سے ہاتھ مت ملانا، ان کے قرآن میں یہ ہے کہ مشرکین کو جہاں پاؤ قتل کر دو، ان کے سر کو قلم کر دو۔ اسی لیے ان سے ہمیشہ نفرت کرنا۔ آپ کے سامنے میں آپ کی یہ آیت ہے، ہم نے یہ کہا کہ بھیا ایسا ہے از اول تا آخر آپ پڑھیں صرف فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ، اٹس اونلی ون سینٹنس۔ جب تک آپ صغرا کبرا، جب تک آپ پورے مضمون کو نہیں ملائیں گے تو رزلٹ کیسے سامنے آ سکتا ہے؟ آپ کو پورے مضمون کو ملانا ہوگا، یہ اس وقت کی بات ہے۔ آپ یہ بات بتائیے، آپ کسی آدمی سے الائنس کرتے کہ بھائی ہمارا اور آپ کا معاہدہ،
बिजनेस के अंदर, लेकिन उसमें कोई बेईमानी नहीं होगी, कोई गद्दारी नहीं होगी। जब आप दोनों की कंडीशन लगती, एग्रीमेंट होता, लेकिन वहां पर दूसरा वाला फरीक अगर आपको धोखा दे देता है, और जब मुआहदा हुआ था उसमें यह लिखा गया था जो धोखा देगा उसको जेल में डाला जाएगा, ये कंडीशन लिखी गई थी। अब जो धोखा देगा तो कंडीशन के तहत कहां जाएगा? जेल में जाएगा। ऐसे ही मोहम्मद रसूलुल्लाह का मुआहदा हुआ था किन लोगों के साथ? यहूद और नसारा के साथ, कि कहीं पर भी हमारे साथ कोई छल कपट नहीं होना चाहिए। आप अपना काम करो, हम अपना काम करेंगे। लेकिन कुछ लोगों ने छल कपट शुरू कर दिया, गद्दारी शुरू कर दी। तब अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात कही। इसको मिसाल में समझिए। आप भारत के लोग, आपको बांग्लादेश जाना हो तो आप कैसे जाएंगे? वीजा लेंगे। अगर आप वीजा नहीं लेते हैं तो आपको क्या समझा जाएगा? यू आर टेररिस्ट। आपको AK-47 की 315 की गोली निकालकर आपके सीने को छलनी कर दे। क्यों? आप बिना परमिशन के जा रहे हो, आपने कानून के खिलाफ वर्जी की। तो भारत के मोहम्मद रसूलुल्लाह और यहूद और नसारा के बीच में वीजा का मामला, एग्रीमेंट बना था, कोई किसी की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। जब एक देश के अंदर बिना परमिशन के अगर कोई घुसता है तो उसको गोलियों से छलनी कर दिया जाता है। तो जब वहां पर मुआहदा हो गया कि कोई एक दूसरे के बॉर्डर को क्रॉस नहीं करेगा, तो अगर कोई करता है तो अल्लाह ने कहा कि मुशरिकीन को पकड़कर कत्ल कर दो। मुशरिक कौन होते हैं? जो एक अल्लाह को नहीं मानते, अनेक अल्लाह को मानते। तो उस वक्त यहूद और नसारा, वो उनका कॉन्सेप्ट अल्लाह के बारे में प्योर नहीं था, जिसकी बुनियाद पर यह चीज नाजिल की गई। उन्होंने गद्दारी की थी, उन्होंने धोखा दिया था। तब अल्लाह ने कहा कि धोखा देने वालों मुशरिकीन को जहां पर भी पाओ उनको कत्ल करो।